अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर रियाज बलोच विदियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आजकल बहुत ही बर्निंग इशू मीडिया में चल रहा है और बहुत सारे एंकर हजरात, बहुत सारे यूट्यूबर्स, बहुत सारे वीलॉगर्स ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो वाक़या जिसको आगे मैं डिस्कस करने चाह रहा हूँ वो मुस्लिम लीग नून की इस हुकूमत के हवाले से एक पहला करप्शन का स्कैंडल है। अब वो कौन सा इशू है जिस पे ये तूफान खड़ा हो गया? पहली बात तो ये है कि इस इशू के साथ 99% अवाम का कोई ताल्लुक ही नहीं है। ना अवाम इस इशू को एड्रेस कर रहे हैं, ना अवाम का इस इशू से कोई ताल्लुक है, ना अवाम को इससे नुकसान होना है, ना अवाम को इससे कोई फ़ायदा होना है। उनके लिए कोई इशू नहीं है, लेकिन 1% एलीट के लिए वो इशू है। वो है HSN कॉलेज लाहौर के प्रिंसिपल साहब और गवर्नर पंजाब और उसके हवाले से जनाब अहद चीमा का जो मसला है, जिसने एक बहुत बड़ा एक एक हाइप क्रिएट किया हुआ है इस मसले ने। HSN कॉलेज क्या है? पहले तो इसको हम समझें। ये 1886 में जो है वो इस्टेब्लिश हुआ लाहौर के अंदर, अनडिवाइडेड इंडिया में। जो ब्रिटिश राज के जो लोग हैं उन्होंने इसको कायम किया और मकसद उसका डिक्लेयर्ड हो या ना हो, लेकिन एक मकसद बड़ा वाज़ेह है, जिसको भले डिक्लेयर ना भी किया जाए तब भी मकसद वाज़ेह है। वो ये है कि जो आज चाइना माल का है, ये एक मजाक भी समझें, लेकिन इसके पीछे एक संजीदा बात है। या यूँ समझ लें कि चाइना माल को भी छोड़ दें। यूँ समझ लें कि ब्रिटिश राज ये जो रेलवे लाइनें, जो टेलीग्राफ और जो इस तरह की चीज़ें बनाते थे, वो क्यों बनाते थे? वो इसलिए बनाते थे कि जो रॉ मटेरियल है, जो ख़ाम माल है, मदनियात की शक्ल में, लिक्विड की शक्ल में, कोयले की शक्ल में, मुख्तलिफ़ धातुओं की शक्ल में जो इंडिया में मौजूद थे, उनको ईज़ीली पोर्ट्स तक पहुंचाएं और फिर जो है आगे अपना लाएं। और हिंदुस्तान को उन्होंने साला साल लूटा है इस तरीके से। अब जो ये सारे रेलवे लाइनें, टेलीग्राफ, उसको यूज़ तो आवाम करते थे, लेकिन उनका बुनियादी जो मकसद था वो दूसरा था कि वो सारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर बिछाएं ताकि अपने मुनाफों को इजाफा करें, अपनी दौलत यहाँ से लूटें मुख्तलिफ़ शक्लों में और अपने मुल्क ले जाएं और वहाँ अपने वहाँ के जो लॉर्ड्स हैं और जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनको फ़ायदा पहुँचाएं। तो HSN कॉलेज बुनियादी तौर पे इंतज़ामी मशीनरी को चलाने के लिए एक ऐसा इंस्टीट्यूशन बनाया जो यहाँ पे इंतज़ामिया प्रोड्यूस करे अंग्रेज़ के लिए, जो अंग्रेज़ की बात को और उनके मकासद को, उनकी सोच को, उनकी सियासत को, उनके तिजारत को समझे और उनके जो फैसले हैं उसको इम्प्लीमेंट करने की सलाहियत हासिल करें। बुनियादी तौर पे ये था, हालांकि किसी चार्टर में नहीं लिखा हुआ है, लेकिन अगर आप बहुत ही गहराई में इसका तज्जिया करेंगे तो यही होगा और यही है। अब ये पाकिस्तान से वो चले गए, लेकिन 550 इंडिया की प्रिंसली स्टेट्स थी, खानवादे थे, नवाब थे, शहनशाह थे,
اور مطلب خان بہادر جو بنائے گئے، جو سر بنائے گئے یہاں پہ ٹائٹلز دے کے، جو جاگیریں عنایت کی گئیں، مختلف جو ہے وہ ان کو سہولتیں اور ان کے لیے کام کرنے کے جو ہے وہ ریوارڈ کے طور پہ، ان سب خانوادوں، جاگیرداروں اور سرمایہ داروں کے جو ہے وہ کا جو پاکستان کے اندر جو حصہ بچ گیا، ان کا رخ اس کالج کی طرف رہا جو کہ پہلے تھا۔ یہ بنیادی طور پہ اس کا تسلسل ہے۔ لیکن اب اس میں صرف پڑھائی تو اور بہت سارے یونیورسٹیز ہیں، کالجز ہیں جہاں پہ پڑھائی اچھی ہے، لیکن اس کی ایک خاص بات ہے۔ اب آج کل تو کیمبرج اور آکسفورڈ کے سلیبس کہیں اور بھی پڑھائے جاتے ہیں، یہاں بھی پڑھایا جاتا ہے، یہاں تو شروع سے ہی پڑھایا جاتا ہے۔ لیکن اس میں جو جاگیردار ہیں، جو نواب ہیں، جو خان ہیں، جو وڈیرے ہیں، جو سینئر سول بیوروکریٹس ہیں، ان کے بچے یہاں آتے ہیں، ایلیٹ کلاس کے، اشرافیہ کے، اور ان بچوں کو بورڈنگ میں بھی رکھا جاتا ہے اور باہر بھی، لیکن اتنی ان کو ایکٹیویٹی پرووائڈ کی جاتی ہے کہ وہ مطلب ایک خاص ایک طبقے کی سوچ ان میں پیدا ہو جاتی ہے۔ یعنی طبقہ کیا؟ حکمران طبقے کا، کہ جی ہم حکمران ہیں، چاہے وہ سول بیوروکریٹ کا بچہ ہے، ملٹری بیوروکریٹ کا بچہ ہے، جاگیردار کا بچہ ہے، صنعت کار کا بچہ ہے، کسی خان کا ہے، وڈیرے کا ہے، جس کا بھی ہے، تو ان کو ایک سوچ پیدا ہو جاتی ہے کہ جناب ہم ایک خاص طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، اور ہمارا کام مراعات لینا اور ہمارا کام جو ہے رول کرنا ہے۔ تو اس طرح کی ایتھکس، اس طرح کی مورلٹی، اس طرح کی جو ہے وہ ایکٹیویٹی دی جاتی ہے، اور ایک سینڈیکیٹ بن جاتا ہے ان مختلف لوگوں کا جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، اپنے فیلوز، دوستیاں، تعلق داریاں بناتے ہیں، پھر جب پاس آؤٹ ہو جاتے ہیں یہاں سے، پھر کسی یونیورسٹی میں جاتے ہیں، الٹیمیٹلی وہ عملی زندگی میں جاتے ہیں، کوئی اپنی فیکٹری کو چلا رہا ہوتا ہے، کوئی اپنی جاگیر کو سنبھال رہا ہوتا ہے، کوئی پولیٹکس کر رہا ہوتا ہے، کوئی ملٹری جو ہے وہ سائٹ پہ چلا جاتا ہے، تو کوئی سول بیوروکریٹ بن جاتا ہے۔ لیکن ان کا ایک کلب بن جاتا ہے، ایک ایسا گروہ بن جاتا ہے، ایسا سینڈیکیٹ بن جاتا ہے کہ جن کے مفادات عوام کے مفادات سے ہٹ کے ہوتے ہیں، جن کی سوچ عوام کی سوچ سے ہٹ کے ہوتی ہے، جن کی جو ساری سرگرمی ہے وہ عوام کی سرگرمی سے ہٹ کے ہوتی ہے۔ تبھی میں نے شروع میں کہا تھا کہ 99% لوگوں کا تو اس سے نہ کوئی لینا نہ دینا، نہ تو کوئی تعلق نہ واسطہ، کیونکہ اس کی جو معیارات ہیں وہ ایسے ہیں، ان کی فیسیں ایسی ہیں کہ اس طرح کے لوگ تو سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو اب یہ جو جھگڑا پڑا ہوا ہے وہ کسی غریب یا مڈل یا اپر مڈل کلاس کے کسی بندے کے ساتھ جھگڑا نہیں پڑا ہوا ہے، یہ جھگڑا دو ایلیٹس کے درمیان ہے۔ یعنی ایک وہ جو کنزرویٹو ہیں، جو قدامت پسند ہیں، جو چاہتے ہیں کہ یہ اس کی جو کنٹینیوٹی ہے پالیسیز کی وہ رہے، جو کہ 1886 میں فارمولیٹ ہوا تھا، اور جس آبجیکٹو کے تحت یہ کالج بنا تھا اس طریقے سے اس کو چلایا جائے۔ اور دوسرا جو ہے وہ جو کہتے ہیں جی چونکہ ہم حکمران ہیں، ہم فیصلے کرتے ہیں، ہمارے پاس طاقت ہے، لہذا یہ سب کیا ہماری بات چلے گی، چاہے قانونی ہے، چاہے غیر قانونی ہے، چاہے اخلاقی ہے، چاہے اخلاقی نہیں ہے، چاہے وہ میرٹ پہ ہے، میرٹ پہ نہیں ہے، بات ہماری چلے گی، کیونکہ ہم طاقت میں ہیں، ہم پاور میں ہیں، ہم اقتدار میں ہیں۔ اب یہ دونوں کے جھگڑے میں کسی اور نیچے والوں کو تو کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے۔ تو اب اس جھگڑے نے اپنے آخری حدود کو چھو لیا ہے، اور جو کنزرویٹیوز ہیں یا جو کالج کو اس پرانے ڈگر پہ چلانا چاہتے ہیں، وہ اس کی جو
नुमाइंदगी है, वो प्रिंसिपल हैं जो ऑस्ट्रेलियन हैं, वो कर रहे हैं, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। पता नहीं उसका इस्तीफ़ा एक्सेप्ट होगा या नहीं होगा, अभी इसका भी वक्त है। लेकिन मेरा जो मतलब मानना है वो ये है कि इस सारी जो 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 ये बात है उसके अंदर देखना ये है कि ये जो हमारा क्राइसिस हैं सोसाइटी के अंदर, क्राइसिस हैं सुपर स्ट्रक्चर के अंदर, या क्राइसिस हैं अपर स्ट्रक्चर पे, वो कितने खौफनाक हैं कि हर चीज़ तनज़ुली की तरफ जा रही है, हर चीज़ गिरावट की तरफ जा रही है। अखलाक की, चाहे उनका जो अपना बनाया हुआ अखलाक है उसकी भी तनाजुली हो रही है। उनके अपने बनाए हुए जो रूल्स हैं उनसे पीछे हट रहे हैं, उनके अपने बनाए हुए जो जो ट्रेडिशंस हैं उनसे पीछे हट रहे हैं, उनके अपने बनाए हुए एथिक्स हैं उनसे पीछे हट रहे हैं। अब ये बुनियादी तौर पे जो अपर सोसाइटी के जो तजादात हैं, और उस तजादात के को समेट के अगर सुपर स्ट्रक्चर के तजादात को देखा जाए तो इसकी ये रिफ्लेक्शन है, ये उसका अक्स है। तो मैं तो सबसे यही गुजारिश करूंगा कि भाई ये झगड़ा नीचे वालों का है ही नहीं, आवाम का है ही नहीं, इसको तो डिस्कस ही नहीं करना चाहिए, इसको तो मीडिया पे लाना ही नहीं चाहिए। लेकिन अब क्या किया जाए, मीडिया को भी तो माल चाहिए कुछ बेचने के लिए, कुछ बोलने के लिए, और इस हिजान का शिकार आम लोग हो रहे हैं। तो ये फ्यूडल जाने, तो ये एचिसन जाने, ये सिविल ब्यूरोक्रेट जाने तो ये एचिसन जाने, ये सरकार जाने तो ये एचिसन जाने। तो खुदा के वास्ते इसको इतना हाइप ना उसका दिया जाए जैसे लोग समझने लगे कि हमारा कॉलेज है, हम का कॉलेज है, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो बस एक बहुत ही लिमिटेड नंबर ऑफ दी इलीट, अशराफिया का भी बहुत छोटा सा हिस्सा जो अफोर्डिंग है, उसके अलावा किसी का भी नहीं है। तो आज के लिए इतना, अगले किसी व्लॉग में किसी नए टॉपिक के साथ हाजिर खिदमत होंगे। इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक यू, शुक्रिया।